अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, मैं अपने फ़ोन पल्स पाए तैयब यूट्यूब चैनल से आपके सामने फिर एक दफ़ा हाज़िर ख़िदमत हूँ। आज मैं जिस मौजू को लेके आपके सामने आया हूँ, आजकल ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया पे बहुत गर्दिश कर रहा है। इसके बारे में हर बंदा अपनी अपनी राय रखता है। तो आज मेरे साथ जो मेरे मेहमान हैं और जो जिनसे मैं आपसे तारुफ़ भी कराऊँगा, इनसे बात करूँगा, ये तकरीबन 20-25 साल से बैरिया टाउन को इनको बनते हुए देखा है। बैरिया टाउन में ये रिहाइश पज़ीर हैं और इसके बारे में इनके पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस हैं। तो मैं उस मौजू को आपके सामने डिस्कस करना चाहता हूं। जैसा कि आप समझ गए होंगे, जब बैरिया टाउन का नाम आता है तो आपके सामने आपके ज़हन में मलिक रियाज साहब का नाम आता है। मलिक रियाज साहब के बारे में आज हम बात करना चाहते हैं। इनकी ज़िंदगी के नशेब व फराज के बारे में बात करना चाहते हैं। ये कैसे इंसान हैं, इन्होंने रियल स्टेट की इंडस्ट्री में एक इनकलाब बर्पा किया। तो मैं आपके सामने आज अपने प्यारे मेहमान फैसल मजीद भट्टी साहब का तारुफ़ कराता हूँ। अस्सलाम वालेकुम फैसल साहब, कैसे हैं आप? फैसल साहब, मैं आपसे चंद सवालात करना चाहता हूँ जो मलिक रियाज साहब की ज़िंदगी के बारे में होंगे और उनके कारोबारी शख्सियत के बारे में होंगे। मेरा सबसे पहला जो सवाल है आपसे कि आप मलिक रियाज साहब को एज़ ए इंसान और एक एज़ ए कारोबारी इंसान दोनों में कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं और उसके बारे में आप हमारे व्यूअर्स को क्या बताना चाहेंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक ताल्लुक़ है एज़ ए कारोबारी का, तो वो तो मतलब दुनिया जानती भी है और मानती भी है। और एक उन्होंने अपने आप को ओवर द टाइम, ओवर द पीरियड मतलब कि अपने आप को मनवाया भी है। और एक ऐसी फील्ड में जो जहाँ पे शुरू से थी, इंडस्ट्री हाउसिंग की भी थी, सारी थी, लेकिन उसको जिस नई बुलंदियों पर और जिस जगह, जिस लेवल पे, जिस नहज पे लेके गई हैं, इससे पहले कभी हुआ नहीं था। तो उन्होंने मतलब कि इसको ऑल टुगेदर मतलब समझ लें कि एक बिल्कुल नए तरीके से, बहुत खूबसूरत तरीके से बनाया और उसको अंदर लोगों का इंटरेस्ट हुआ, लोगों का रुख हुआ, रुझान हुआ। और उसके बाद देखेंगे दुनिया जो है इस काम में आई और उसको लोगों ने बहुत ज़्यादा कॉपी पेस्ट करने की भी कोशिश की। तो एक कामयाब इंसान की ये पहचान होती है कि उसके काम को, उसके फ़न को, उसकी बातों को, उसकी चीज़ों को लोग जो हैं कॉपी करें। तो ये सारे आपके सामने कि ये बैरिया टाउन जो है एक सक्सेस स्टोरी है। और जो मतलब कि उसमें मतलब रियाज साहब का आपको पता है बहुत बड़ा हाथ है सारा। और मैं इस सवाल के साथ दूसरा सवाल भी जोड़ता हूँ, वो एज़ ए ह्यूमन बीइंग आपने हमेशा देखा होगा कि उन्होंने बड़े रफ़ाई काम किए, लोगों का मुफ्त इलाज भी करते हैं, चैरिटी हॉस्पिटल्स भी बनाए और इस तरह के लंगर खाने भी बनाए। तो उनको इस करैक्टर में आप उनको कैसे तोलेंगे, उनको कैसे परखेंगे, उसके बारे में भी उस पर रोशनी डालिएगा। इस बारे में मैं सिर्फ एक बात कहूँगा कि हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, बहुत प्यारी बात है कि खैरुन नास मन यनफउ नास। उनमें से बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों के लिए ज़्यादा फ़ायदा सुभान है। अल्लाह। अपने लिए तो देखें सारे ही करते हैं, तो इस मामले में कहने की ज़रूरत ही नहीं है। और इसमें सिर्फ मैं समझता हूँ कि एक और चीज़ जो हम थोड़ा सा उसको इतना हाईलाइट नहीं करते या अंडरमाइन कर जाते हैं, वो ये कि खाली इसमें यह ना आप देखेंगे ज़रूरतमंदों की क्या है। मतलब एक तो होता है ना कि कोई बीमार है या किसी को फीस नहीं है, इलाज के पैसा नहीं या कुछ है, उस बंदे की खूबी कमाल ये है कि जो नहीं ज़रूरतमंद उसके लिए भी उसने फ़ायदा किया। मसलन आप हैं, मैं हूँ या कोई भी बंदा है जो इवन के अच्छे बड़े मतलब के वेल स्टैब्लिश लोग हैं, जो कारोबारी लोग हैं, जिनके पास इन्वेस्टर हैं, जिनके पास पैसा भी है, जिनके पास सारा था, उन सब को भी फ़ायदा पहुँचा उस एक शख्स की वजह से। जब एक इंस्टीट्यूट बना, एक इतनी बड़ी हाउसिंग नहीं, ये सवाल मैं आपसे बाद में करूँगा। सिर्फ मैं अभी इस बारे में बात करना चाह रहा हूँ नाजरीन कि जो उन्होंने चैरिटी के काम किए उसके बारे में आप थोड़ी सी और रोशनी डाल दें इसके ऊपर। फिर मैं आपको तीसरा सवाल इसके बारे में करूँगा। चैरिटी का तो मैंने आपको बता दिया कि जितना ये तो अपना बंदे का पर्सनल मामला होता है, लेकिन जितना भी पढ़ा है, सुना है, देखा है, वो यही है कि इन कामों में मतलब कि बड़ा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है और काफ़ी लोगों का निज़ाम सिलसिला से चला है। इस बारे में यही कहूँगा। अब मैं ख़वातीन और हज़रात के लिए एक सस्पेंस क्रिएट करता हूँ। मेरी इस वीडियो को आपने पूरा देखना है। मैं अपने देखने वालों को ये ज़रूर बताऊँगा कि ये वीडियो के आखिर में मेरे जो मेहमान हैं फैसल मजीद भट्टी साहब, ये आपको एक
ایسی بات بتائیں گے جو ہمارے ریئل اسٹیٹ سے منسلک لوگ ہیں ان کے لیے وہ بہت بہت کارآمد ہوگی. تو میں آپ سے یہ درخواست کروں گا اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو وہ بات پتہ چل سکے, وہ راز پتہ چل سکے جس سے میں فیصل مجید بٹی کے منہ سے آشکار کراؤں گا. تو میرا تیسرا سوال یہ ہے فیصل صاحب آپ سے کہ ہاؤسنگ کے شعبے میں ایک انقلاب برپا کر دیا ملک ریاض صاحب نے. ایک عام انسان جو سائیکل پہ جاتا تھا اس کو انہوں نے پراڈو پہ بٹھا دیا. تو یہ ایک انقلاب کیسے برپا کیا گیا, یہ کس طرح لوگوں کو اتنی لائف سٹائل چینج کر دیا, ان کی پوری زندگی کا محور چینج ہو گیا, اس کے بارے میں تھوڑی سی اس پہ روشنی ڈالیے گا. دیکھیں جی, اس کے بارے میں سے یہ کہوں گا جو میں نے آپ کو پہلے بات کی نا کہ جب آپ دوسروں کے لیے بھی فائدے کا سبب بنتے ہیں نا تو اللہ راستہ بناتا ہے سارا. اور اس کے اندر ایک نہیں, یہاں پہ ہزاروں مثالیں ہیں, آپ کے بھی علم میں, میرے بھی علم میں. سارا یہ قدرت کا نظام ہوتا ہے کہ جب آپ ایک خیر کی طرف, بھلائی کی طرح, ایک اچھے کام کی طرف جاتے ہیں نا تو اس سے خواہ لوگوں کو بھی فائدہ ہوتا ہے, سب لوگ اس سے مستفید ہوتے ہیں. تو وہ ایک کام جو تھا میں آپ کو بتایا پہلے بھی تھا. تو لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ قسمت کے بھی ہے, سارا کی قسمت کے معاملات ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں قسمت جسے آپ کہتے ہیں یہ ایک اللہ کا فضل ہوتا ہے, اللہ کا کرم ہوتا ہے, اللہ کی مہربانی ہوتی ہے. اور یہ کسی پر ہوتی ہے تو کسی وجہ سے ہوتی ہے, کسی میں نہ کوئی بات, کوئی نہ کوئی چیز ہوتی ہے تو اللہ اس کو بھی نوازتا ہے. ورنہ کتنے اور لوگ بھی ہیں, مطلب اور لوگ کتنے لوگ ہیں کیوں نہیں بن سکے مطلب کہ ان کے پاس شاید وسائل بھی زیادہ تھے, ایکسپیرینس بھی زیادہ تھا, سارے معاملات تھے, اور ایک راستہ بھی بنا ہوا مل گیا تھا. اور ایک بندہ جس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, مطلب جس نے شاید زیرو سے بھی نہیں, مائنس سے سٹارٹ کیا ہو, لیکن وہ آگے آگے بڑھتا چلا گیا, سارا کچھ چلتا گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کا فضل ہوتا ہے, اللہ کا کرم ہوتا ہے, اللہ کی مہربانی ہوتی ہے. آپ اسے قسمت کہہ لیں, ویژن کہہ لیں, جو بھی کہہ دیں, لیکن کوئی نہ کوئی بات چیز ہوتی ہے کسی بندے میں. ہر بندے کے لیے دیکھیں نہ اس سے پہلے کوئی بن سکے نہ بعد میں بن سکے. بڑا یہ عزت, یہ مقام, یہ سب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, اور اللہ جس کو دینا چاہے آپ روک نہیں سکتے سارا. اب میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ آج کل جو حالات ہیں اس وقت ہمارے ملک کے کرائسس چل رہا ہے, اور اس میں سب سے زیادہ جو فرق پڑا ہے وہ کنسٹرکشن کے شعبے میں ناظرین پڑا ہے. آپ کو پتہ ہے کنسٹرکشن کے جو کام ہے اس سے تقریباً 50 سے 60 انڈسٹریز جڑی ہوئی ہیں, اور اس کے نہ ہونے کی وجہ سے اس میں جو ڈاؤن فال آیا ہوا ہے اس سے کافی لوگ افیکٹ ہوئے ہیں. تو میں اپنے فیصل بھائی سے یہ پوچھوں گا کہ آپ اس کنسٹرکشن کے شعبے میں جو ڈاؤن فال ہوا ہے, جو اس وقت حالات بیریا ٹاؤن کے بھی ہیں, اس کے اوپر آپ کیا لوگوں کو سجیشن دیں گے, کیا بتائیں گے کہ یہ کیا کتنا عرصہ چلے گا اور اس میں کیا بہتری کی گنجائش ہے, گورنمنٹ اس کے بارے میں کیا سوچ رہی ہے, اور ہمیں اس کے بارے میں ذرا اپنا نظریہ اور اپنا مشورہ دیں لوگوں کو ذرا. اس میں پہلی بات تو یہ آپ نے خود بڑی اچھی خوبصورت کیا کہ یہ جو ہاؤسنگ ہے نا, کنسٹرکشن کی انڈسٹری, اس کو مدر آف آل انڈسٹریز کہتے ہیں. ایگزیکٹلی. اس سے لاکھوں لوگوں کا روزگار جڑا ہوا تھا, ڈائریکٹ بھی انڈائریکٹ بھی. اور اس کی سب سے بڑی بات خوبصورتی یہ ہے کہ میں بھی ایک بات اور کرنا چاہوں گا کہ جہاں اور بڑی ہر بندے میں دیکھیں اچھی چیزیں بھی ہوتی ہیں, بری بھی ہوتی ہیں, پازیٹیو بھی ہوتی ہیں, نیگیٹو بھی ہوتی ہیں, لیکن اوور آل دیکھنا چاہیے کہ اس کی شخصیت کا کون سا پہلو جو ہے وہ مطلب کہ زیادہ اس کے شخصیت کو نمایاں کر رہا ہے سارا. تو اگر کسی کی اچھی چیز کر رہی ہے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. ملک ریاض کے اوپر اللہ کا کرم یہ کہ اس شخص کے پاس ایک ایسا فن ہے کہ وہ ایک انویسٹر سے لے کے نا, ایک امیر ارب پتی کروڑ پتی سے لے کے بھی ایک غریب دیہڑی دار تک کا چولہا جلانا جانتا ہے. بے شک یہ بات آپ نے 100% صحیح. اس کو یہ ہے کہ آج آپ اس کو گوڈ دینا تو وہ یہاں پہ کام مزدور تک کا سسٹم چولہا چلائے گا, بڑے سے لے کے نیچے تک, کہ ایسا نظام ایسی چیز ہے. جہاں تک آپ نے بات کی ہے جی کہ حالات کی یا اس کی, تو میں جو ہوں حالات کا مطلب میں تو بہت پازیٹیو ہوں, آپٹیمسٹک ہوں. اس میں نا امیدی کا عنصر بھی آ جاتا ہے نا اس کے بارے میں. نہیں, نا امیدی کی تو پہلی بات ہے کہ ایک تو سیدھی سی بات ہے کہ ہمارا دین, ہمارا اسلام مذہب یہ بتاتا ہے کہ نا امیدی جو ہے وہ مایوسی کفر ہے. اور پھر اس چیز کا آپ کا بات کا جواب جو ہے نا بہت سال پہلے بہت سال پہلے اقبال نے دیا ہے کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویران سے, سبحان اللہ, ذرا نم ہوتے مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. بڑی صاحب ایک دفعہ دوبارہ پڑھیے گا. جی کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویران سے,
ذرا نم ہوتے مٹی بڑی زرخیز واہ ہے واہ ساقی۔ سبحان اللہ۔ اور مزے کی بات ہے کہ جس کام کی، جس فیلڈ کی، جس چیز کی ہم بات کر رہے ہیں وہاں پہ ساری گیم ہی مٹی والی ہے۔ ہاں اور مٹی اگر سے آپ جڑی کو ہوئی۔ پتہ ہوگا سارا اگر علاقے آپ نے پہلے دیکھے ہوں گے تو یہ سب مٹی تھے، مٹی کے پہاڑ تھے، بالکل ایسی۔ اور یہ جگہیں کوئی آج سے نہیں آئیں، یہ کئی سو سال سے یہاں پہ اسی طرح تھی۔ میں آپ کو دوبارہ بھی بات کروں گا کسی یہ ویژن تو ملک صاحب کا تھا۔ کسی اور کا یہ خیال، یہ آئیڈیا کیوں نہیں آیا؟ اور مطلب کہ اس مٹی کو جس طرح دبئی میں انہوں نے سیرا کو جو ہے مطلب گلستان میں بدلا، تو انہوں نے مٹی کو اب یہ دیکھیں آپ کے سامنے ہے کیا لائف سٹائل دیا، مطلب کہ ایک مطلب کہ اس کو کہتے ہیں نا پائنیئر ہے، ٹرینڈ سیٹر ہے۔ اس سے پہلے کوئی یہ لائف سٹائل ہی نہیں تھا، لوگوں میں پیسے بھی تھے، سارا کچھ تھا، لیکن لوگوں کو نہیں تھا کہ یار اتنے کم پرائز پہ ہمیں اتنا اچھا لائف سٹائل بھی مل سکتا ہے سارا۔ تو نا امیدی والی تو کوئی بات نہیں، لوگ کہتے ہیں بھائی سارا ہے کہ بحریہ کے حالات یہ وہ، بحریہ کے حالات کو کچھ بھی نہیں ہے، بحریہ کے حالات آج بھی اچھے ہیں۔ آج یہ میں سوال آخر میں کروں گا آپ سے۔ اچھا میں ناظرین جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ میری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، اس میں جو میرا آخری سوال ہے فیصل مجید بھٹی صاحب سے، وہ میں یہی ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آیا یہ اس وقت جو ریومرز پھیلی ہوئی ہیں، مختلف لوگ باتیں کرتے ہیں، ہم اس کی ڈیٹیلز میں نہیں جاتے، مگر میں فیصل صاحب سے یہ پوچھوں گا کہ اس وقت بحریہ ٹاؤن کا کیا فیوچر ہے، کیا مستقبل ہے، اس کے بارے میں آپ ہمیں بتائیں کہ یہ آگے کیا ہمیں دکھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس میں بحریہ ٹاؤن کا فیوچر بھی بہت برائٹ ہے، پاکستان کا فیوچر بھی بہت برائٹ ہے۔ امیدی والی تو کوئی بات ہی نہیں ہے۔ آج بھی یہاں پہ بحریہ ٹاؤن میں آپ کہیں چلے جائیں، لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پہ کام نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، یہ آج بھی کوئی ایسی اچھی جگہ، کوئی اچھی پرائم کمرشل آپ مجھے کوئی پراپرٹی بتا دیں، کوئی ریزیڈینشل بتا دیں کہ جو آج اچھی چیز لوگ بیچنا چاہ رہے ہوں بک نہ رہی ہو، یا کسی کی کوئی چیز کروڑ کی ہے تو وہ 50 لاکھ میں بک۔ آج بھی لوگوں کی جو اچھی چیز اپنے ریٹ پہ بک رہی ہے۔ صرف مسئلہ یہ ہے کہ جہاں پہ لوکیشن نہیں ہے یا جہاں پہ لوگوں نے خود سے ایک آرٹیفیشل انفلیشن کر دی ہوئی تھی، مطلب ایک چیز کو بہت زیادہ وہ پرائز کیا تھا، وہاں فرق پڑا ہے۔ لیکن جو اس کی اپنی ایکچوئل مارکیٹ ہے وہ ابھی بھی سٹیبل ہے، اس کے اندر کہیں پہ کوئی ایسی چیز نہیں کہ ہم کہہ رہے ہیں یار یہ تو بہت اچھی پرائم لوکیشن کی۔ آپ لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ وہ نا امیدی والی بات تو آپ نے کلیئر کر دی، مگر مایوسی والی بات بھی ہو گئی، مگر یہ لوگوں کو یہ خوف ہے کہ یہ کوئی اور ہاؤسنگ سوسائٹی اس کو اس پہ آ جائے گی، اس کے بارے میں تھوڑا سا اپنا ذہنوں سے شک و شبہ لوگوں کا دور کرنے کی کوشش کریں ہم۔ اس میں آگے دیکھیں جو بھی ہوگا جیسے بھی ہوگا بہتر ہوگا کام، آگے جو معاملات ہیں انشاءاللہ بہتری کی طرف جائیں گے۔ اس کے اندر کوئی ایسا نہیں ہوتا، ایک چیز، ایک پلیٹ فارم، ایک بیس اور ایک بہت سالڈ بیس بن چکی ہوئی ہے، اس کے اوپر کوئی نہیں ہے۔ سب سے بڑی بات ہے کہ یہاں پہ صرف پیسے نہیں ہے، پوٹینشیل بہت ہے، لوگوں کے اندر بہت اچھا ہے، بہت محنتی لوگ ہیں، سکلڈ لوگ ہیں، اور بہت زیادہ مطلب کہ لوگوں کے اندر ابھی بھی پیشن ہے، ابھی بھی کوئی بندہ ایسا نہیں ہے کہ یہاں کام نہیں کرنا چاہ رہا، ابھی بھی لوگ کام کرنا چاہتے ہیں۔ اور ایک چیز میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ جو بھی بندہ، جس شخص کو بھی کام کرنا آتا ہے اور اس کے پاس انویسٹمنٹ ہے اپنی، تو وہ تو کامیاب ہے، اس کے پاس آج بھی ٹائم نہیں ہے، وہ آج بھی فارغ نہیں ہے، کام بالکل صحیح بات کر۔ تو جہاں پہ آپ کو کام نہیں آتا یا آپ لوگوں کے پیسوں کے اوپر گیم کرنا چاہتے ہیں نا، تو وہ جو گیمر ہیں یا وہ جو ادھر ادھر کئی لوگ اس طرح، تو وہ لوگ جو ہے نا وہ اس وقت نہیں چل پاتے، ٹھیک ہے نا۔ اور جو وہ لوگ ہیں نا وہی زیادہ جو ہے نا مایوسی بھی پھیلاتے ہیں، یہ باتیں بھی کرتے ہیں۔ جس کے بعد آج بھی اپنے انویسٹمنٹ اپنا کام ہے، اس کو کام کرنا آتا ہے، وہ آج بھی فارغ ہے۔ گھر میں کوئی ایک بندہ بھی مجھے بتا دیں جو بیٹھا ہوا ہو، لوگ کہہ رہے ہیں جن کو آتا ہے، تو یہ اللہ کا کرم ہے۔ یہاں پہ لوگوں کے پاس سب کچھ ہے، پوٹینشیل ہے، دماغ ہے، کام کرنا آتا ہے، اور کام کرنے کا شوق بھی ہے، جذبہ بھی ہے، پیشن بھی ہے۔ بھٹی صاحب آپ کی بات میرے دل کو لگی، بہت آپ نے اچھی بات کی۔ مجھے یہ بتائیے گا جو آپ پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے آپ کیا لوگوں کو گائیڈ کرنا چاہتے ہیں؟ اچھا، اس میں آپ کو کہوں گا کہ ہم ہر بندہ سنتے ہیں کہ پاکستان کی اکانومی کا بڑا مسئلہ سارا، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اکانومی ہمارا ایشو ہے ہی نہیں۔ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ مطلب کہ کوئی ایشو ہی نہیں ہے۔ آپ یہ بتائیں کیا یہاں لوگوں کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے، لوگوں کا کیپٹل نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں؟ پاکستان کا تو بزنس مین وہ ہے، انویسٹر وہ ہے جو پوری دنیا کی انڈسٹری چلا رہا ہے، بے شک، دنیا کے کسی کونے میں۔ آپ سبحان اللہ، واقعی صحیح بات۔ ملیشیا میں آپ چلے جائیں، ان کا ایک پروگرام آیا تھا ملیشیا میں سیکنڈ ہوم کے نام سے، سب سے زیادہ انویسٹر پاکستان سے گیا۔ کینیڈا نے جب بھی بزنس کا کیا سب سے زیادہ پاکستان سے کی۔ ساؤتھ افریقہ میں آپ جا کے دیکھ لیں، پاکستانیوں کی انڈسٹریز لگی ہوئی ہیں ساری، امریکہ میں دیکھ لیں، یو کے میں دیکھیں، ایون کہ آپ بنگلہ دیش کی دیکھیں، پوری ٹیکسٹائل انڈسٹری کو
रिवाइव करने लायक पाकिस्तान का कराची जी का जी, businessman, कराची का बिजनेस। अभी दुबई में आप देख लें, अच्छा इन्वेस्टमेंट भी हमारे पास है, पोटेंशियल हमारे पास है, स्किल हमारे पास है, लेबर हमारे पास है, किसी चीज़ की यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह कमी नहीं है। हमारा जो वाहिद इशू है ना वो ये है कि हम अभी तक ये नहीं डिसाइड कर पाए कि हमने क्या काम करना है और आया कि हमने काम किसी को करने देना है या नहीं। सिर्फ एक इशू है। तो आज भी एक हल्का सा ग्रीन सिग्नल मिल जाए तो आपको यहाँ पे वैसा बूम नज़र आएगा। यही कि लोग इन्वेस्ट करें, बाहर कोई बंदा खुशी से नहीं जाता। तो क्यों अपना डरते घर, हैं अपना इन्वेस्टर मुल्क- यहाँ पे काम करते हुए? अपना घर अपना मुल्क कोई भी खुशी से नहीं चढ़ता जितना आप कंफर्टेबल यहाँ पर रह के कर सकते हैं ना सारा। सिर्फ ये कि थोड़ा सा जिसे कहते हैं ना कि बिजनेस फ्रेंडली इन्वायरमेंट, वो सिर्फ देना है। गवर्नमेंट का कोई काम नहीं होता। गवर्नमेंट का काम जॉब देना नहीं होता। गवर्नमेंट का काम लोगों को सारे ये पैरों पर खड़ा करना नहीं है, वो वहाँ के बिजनेसमैन का काम है। आप बिजनेसमैन को थोड़ा सा फैसिलिटेट करें, बाकी सारे काम वो खुद करेंगे। आप इस वक्त देखें, मुझे बल्कि याद आ रहा है शहजादा आलम मन्नू थे, मन्नू टेक्सटाइल मिल वाले। वो एक बहुत ही मतलब कि एक्स्ट्राऑर्डिनरी विजन वाला शख्स था, सारा था। और उसकी कामयाबी की वजह ये थी कि वो जहाँ पे मैं इंडस्ट्री लगाता था सारा था ना, वहाँ पे अपनी जितनी भी लेबर थी ना उसको वो पूरी सोशल सिक्योरिटी देता था, मेडिकल देता था, बच्चों को एजुकेशन देता था। और एजुकेशन भी किस लेवल की, बीकन हाउस लेवल की। कि आपको शायद पता हो या ना हो, ये जो दानिश स्कूल है ये बेसिकली उसका ब्रेन चाइल्ड था, ये उसका अपनी अच्छा। जी दानिश स्कूल का था। कि जितनी उनकी विमेन है उनको वो वहाँ पे वो टेक्निकल ट्रेनिंग देते हैं सारा। तो आप वोकेशनल देखें, स्कूल भी बनाए हुए हैं। सारा बनाया हुआ। वो कहता था मेरी कामयाबी का राज है सारा है। तो यहाँ पे लोगों को ये सारी चीज़ें, इस गवर्नमेंट का आप देखें सबसे बड़ा इशू क्या है, आपका सबसे ज़्यादा बजट किस पे लग रहा है? तालीम पे लग रहा है, सेहत पे लग रहा है, रोज़गार पे लग रहा है, इन सारों पर। और ये आपका मतलब कि सब्जेक्ट ही नहीं है। अगर आप बिजनेसेस को आप बिजनेस अट्रैक्शन देंगे वो खुद ही सब चीज़ों को डेवलप सारी करेगा। करेगा। ये उनका सब्जेक्ट है, ये आपका सब्जेक्ट ही नहीं है। बिजनेसमैन को अपनी लेबर को देखे ना, जॉब भी देगा, रोज़गार भी देगा, शेल्टर देगा, घर देगा, सारा देगा। आपका काम है आपने बिजनेसमैन को पैसे नहीं देने, सपोर्ट रोटी, नहीं करना है। कपड़ा, मकान नहीं, सब नहीं, देगा। हाँ नहीं, आप ये हर दूसरे दिन कोई ना कोई कार्ड लॉन्च कर देते हैं। कार्ड चार्ट ये देने वाले नहीं है। वो कहते हैं ना कि डोंट गिव योर सन अ फिश, टीच हिम हाउ टू फिश। यू गिव हिम फिश ही विल ईट टुडे, यू विल टीच हिम हाउ टू फिश ही विल ईट एवरी डे। तो यहाँ पे लोगों को जो है ना वो मतलब कार्डों पे ना लगाए या उनको ना दे, उनको अपने पैरों पे खड़ा करें। लोगों में माशाल्लाह बहुत पोटेंशियल है, बहुत स्किल है, और बहुत मतलब कि हार्ड वर्किंग लेबर है हमारी, और सारा कुछ है। तो मैं से कहूँगा कि सिर्फ एक माहौल दें। आप सिर्फ एक आपका काम है फैसिलिटेशन देना, फैसिलिटेट करना, बाकी काम इंशाल्लाह लोग खुद करेंगे। और लोग यहाँ पे मतलब कि माशाल्लाह काम करने ले अभी भी आप देख लें हर फील्ड में माशाल्लाह बहुत अच्छा कर रहे हैं। पाकिस्तान के मतलब हुनर की, टैलेंट की तो दुनिया मतलब तारीफ़ करती है, दुनिया मानती है इसको। तो बस ये कि यहाँ पे सिर्फ आपने एक माहौल देना और कुछ भी नहीं करना, बाकी सब कुछ लोग करेंगे, खुद करेंगे इंशाल्लाह। अभी भी कर रहे हैं और आगे से भी इंशाल्लाह बेहतरीन करेंगे। मैं अपने व्यूअर्स का और अपने तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। और जो अभी लोग जिन्होंने अभी तक मुझे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैं फैसल मजीद भट्टी साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। आप इनकी शख्सियत को ये तकरीबन 20-25 साल से बैरिया टाउन को देख रहे हैं, और उन्होंने बहुत रेजिडेंशियल और कमर्शियल प्रोजेक्ट्स को डिलीवर किया लोगों की कामयाबी के साथ। और मैं इनसे आखिरी जो अपना अलविदाई जुमला है वो कहना चाहते हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा, मेरे व्यूअर्स को आप कुछ और कहना चाहें तो। जी जी, लाजमी है। मैं कि हम चाहते हैं कि इसका भी एंड जो है ना पॉजिटिव नोट के साथ हो। कोई बेशक इससे रिलेटेड नहीं भी है, हाउसिंग के से या कुछ भी किसी भी ज़िंदगी के शोबे में, फील्ड में है, तो उन सबको एक पॉजिटिव मैसेज ये देना चाहता हूँ कि दी डार्केस्ट स्टार्स आर जस्ट बिफोर द डॉन। ये कहते हैं जब सुबह हो रही होती है ना तो उससे पहले जो है ना सबसे ज़्यादा अंधेरा उस वक्त होता है, जिससे बिल्कुल सुबह की रोशनी, सुबह की किरणें नमूदार हो रही होती है। तो जो लोग होते हैं ना वो घबराते नहीं हैं इन चीज़ों से। पाता तो कहते हैं ना कि ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। सुभान तो अल्लाह। हर चीज़ में से पॉजिटिविटी देखनी चाहिए हमें। पॉजिटिव अप्रोच के साथ इंशाल्लाह माइंडसेट के साथ होंगे तो अल्लाह आपको कामयाब करेगा। इस खूबसूरत बात के साथ मैं अपने व्यूअर्स से इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।